बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को मुकम्मल देखें, आखिर के अंदर आपको एक सरप्राइज़ दूंगा और सब्सक्राइब भी कर लें, चैनल को लाइक भी करें और कमेंट में कोई मसला हो, कोई बीमारी हो, कोई वजीफ़ा पूछना हो तो वो पूछ सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों, आज देखा जाए तो हर बंदा हैरान परेशान नज़र आता है। हर बंदे के कोई ना कोई मसाइल हैं, किसी न किसी मसले में घिरा हुआ है। किसी को औलाद की परेशानी, किसी को राशन की परेशानी, किसी को मकान की परेशानी और किसी को शादी की परेशानी, किसी को नौकरी की परेशानी, किसी को बच्चों की नौकरी की परेशानी, स्कूल पढ़ाना है उसकी फ़ीस की परेशानी है, बेटा नाफरमान है, बेटी कहना नहीं मानती, रिश्तेदार मुझे तंग करते हैं, मेरे ख़िलाफ़ हैं, मेरे दुश्मन ज़्यादा हैं। तो ये हर बंदे के साथ होता है। ये मसले हर किसी के साथ होते जा रहे हैं और बढ़ते जा रहे हैं। तो हम इसका इलाज गलत तरीके से करते हैं और गलत चीज़ों में समझते हैं। अगर गौर किया जाए, सोचा जाए तो इन तमाम चीज़ों का इलाज अल्लाह ने कुरान अज़ीम शान में रखा है, हदीस रसूलुल्लाह में रखा हुआ है। हम इन चीज़ों के करीब नहीं आते, कुरान पढ़ते नहीं हैं, हदीस सुनते नहीं हैं, किसी मस्जिद में इमाम साहब के सामने कुछ मसले सीखने के लिए तैयार नहीं हैं, जिसकी वजह से हम परेशानियों में, हमारी परेशानियों में इजाफ़ा होता जा रहा है। मेरे दोस्तों, जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ा है दुआए हाजत, तो आज उसी का तज़किरा करूँगा कि दुआए हाजत क्या है, इसका क्या मतलब है, इसके क्या फ़ायदे हैं। मेरे दोस्तों, सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये है कि आपकी डिप्रेशन है, जो तमाम परेशानियां हैं, जो तमाम तकलीफ़ें हैं, सब की सब दूर हो जाएंगी। ठीक है, हदीस पाक में आता है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा या काज़ी अल हाजात इक़्ज़ हाजती, या काज़ी अल हाजात इक़्ज़ हाजती, इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देंगे। ये वजीफ़ा, ये दुआ बहुत ही मुजर्रब है। आपके हाजात को, आपकी ज़रूरियात को पूरा करने में ये दुआ मुआविन रहेगी, बशर्ते कि इखलास के साथ पढ़ा जाए, बशर्ते कि नमाज ना छूटे, बशर्ते कि किसी का हक गस्ब करके जुल्म वाली लिस्ट में शामिल ना हूँ। जब ये तमाम नेकियां भरपूर होंगी, पूरी होंगी, ईमान भी मौजूद होगा सीने में, दिल में, तो इसके बावजूद जब ये दुआ पढ़ेगा, तवज्जो और यकीन कामिल के साथ पढ़ेगा, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ इस बंदे की तमाम तर परेशानियां दूर हो जाएंगी। क्यों? वजह क्या है? पैगंबर का फरमान कभी झूठा नहीं हो सकता। हुजूर जो फरमाते हैं सच फरमाते हैं। दुआ फिर दोबारा सुन लें, या काज़ी अल हाजात इक़्ज़ हाजती, या काज़ी अल हाजात इक़्ज़ हाजती। इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ें, हो सके तो ज़्यादा पढ़ लें, तो कम से कम मैंने ये मिकदार बताई है। 7 मरतबा जब पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप इसके बरक़ात आंखों के सामने देखेंगे। और दूसरा, कुरान अज़ीम शान में भी एक दुआ आती है, कुल हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ये दुआ भी बहुत मुजर्रब है। जो बंदा भी इसी दुआ को पढ़ेगा वो अपने मसले को हल करता हुआ अपनी आंखों से देखेगा, असबाब को देखेगा, उसके काम बनते जाएंगे, संवरते जाएंगे, बंदा हैरान हो जाएगा मेरा काम कैसे ठीक हो रहा है। मेरे दोस्तों, आज वजह यह है कि हम कुरान से दूर हैं, हम हुजूर से दूर हो गए, अल्लाह से दूर हो गए, जिसका नतीजा हमारे सामने है। परेशानी पे परेशानी आ रही है, मुसीबत पे मुसीबत आ रही है, तकलीफ़ पे तकलीफ़ आ रही है, गम पे गम आ रहा है, दिल पिघलता जा रहा है, जहन सोच सोच के पागल हो चुका है, टेंशन में मुब्तला हो चुका है। तो आज जिन चीज़ों से इलाज होना था, आज हमने वो चीज़ें छोड़ दी हैं। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये जो दुआ मैंने आपको बताई है, इसी दुआ को पढ़ेंगे, आपके मसले हल होंगे, आपकी परेशानियाँ दूर होंगी। इखलास के साथ पढ़ेंगे, बच्चों को भी सिखाएं, औलाद को भी सिखाएं, अपनी बेटियों को सिखाएं, बहनों को सिखाएं, तमाम जो रिश्तेदार हैं, करीबी हैं, दोस्त अहबाब हैं,
تمام کو یہ قیمتی دعائیں سکھائیں تاکہ وہ بھی پریشانیوں سے نکلنے کا صحیح راستہ معلوم کر سکیں۔ اور دوسرا، یہ جو نماز حاجت ہے، جو صلاۃ الحاجات جس کو کہتے ہیں، یہ 2 رکعت نماز پڑھی جاتی ہے کہ جو بندہ جس مسئلے کی غرض سے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھے گا، اللہ اس کے تمام تر پریشانیوں کو دور فرما دیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ صبح کی نماز کی طرح پڑھی جاتی ہے، جیسے صبح کی نماز 2 رکعت پڑھی جاتی ہے، اسی طرح مطلب اس کی نیت کریں گے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت، ٹھیک ہے، مکروہ وقت نہ ہو تو اس کو پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد سلام پھیریں گے، سلام پھیرنے کے بعد ایک دعا ہے، وہ بھی آپ کو چلو بتا دیتا ہوں، ایک سرپرائز ہے آپ کو کہ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین اللہم انی اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمت من کل بر والسلامت من کل اسم لا تدع لنا ذنبا الا غفرتہ ولا ہما الا فرجتہ ولا حاجتا ہی لک رضا الا قضیتہ یا ارحم الراحمین۔ اسی دعا کو پڑھیں، پہلے درود پاک پڑھیں، پھر اسی دعا کو پڑھیں تو انشاءاللہ العزیز جس مقصد کے لیے دعا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس مقصد میں کامیاب فرما دے گا۔ جس پریشانی کے لیے دعا کریں گے اللہ کا ساز بن جائے گا، پریشانی ہمہ وقت ٹال دے گا، ختم کر دے گا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم پڑھتے ہیں ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا۔ بھائی ایک مرتبہ پڑھیں، اگر مسئلہ حل نہ ہو دوسری بار پڑھیں۔ ہمارے پڑھنے میں غلطی ہو سکتی ہے، اس کے فوائد اور اس کے جو برکات ہیں، اس سے جو مسئلے کا حل ہونا بتایا جاتا ہے اس کے اندر کبھی غلطی نہیں ہو سکتی۔ ہمارے وضو میں غلطی ہو جاتی ہے، پڑھنے میں کمی کوتاہی رہ جاتی ہے، یا مانگنے میں کمی کوتاہی رہ جاتی ہے، یا جو چیز مانگ رہے ہوتے ہیں وہ گناہ کا کام ہوتا ہے، وہ آپ کے فائدے میں نہیں ہوتا، اس وجہ سے وہ دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ لیکن صحیح معنی اخلاص کے ساتھ نیک مقصد کی خاطر بندہ جو پڑھے گا، میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کا مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دینے والے ہیں، ہم مانگنے والے بنے ہیں۔ اللہ دیتا ہے، ہم مانگتے نہیں ہیں۔ ہم غفلت کی چادر تان کے سو جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم مانگتے ہیں ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا، پھر کہتے ہیں فلاں تکلیف ہے دور نہیں ہو رہی۔ اسی لیے ان تمام تر مسئلوں کو حل کرنے کا یہی راستہ ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ دین، اسلام، قرآن، یہ جو وظائف، جو دعائیں قرآن حدیث میں مذکور ہیں، ان کے ذریعے سے ہمارے مسئلے، ہماری پریشانیاں حل ہو جائیں گے۔ آخر کے اندر یہ آپ کو سرپرائز دوں گا کہ جو بندہ کومنٹ میں اللہ لکھے گا اس کے لیے آج میں تہجد کے وقت دعا مانگوں گا۔ وہ اپنا مسئلہ بھی بتا دے کہ مجھے فلاں پریشانی ہے، تو میں تہجد میں اس کا نام لے کر دعا مانگوں گا کہ اللہ فلاں مرد یا فلاں عورت ہے اس کی فلاں پریشانی ہے دور کر دے۔ انشاءاللہ العزیز میرے پاس طلباء ہیں، مسافر طلباء ہیں، ان سے میں دعا کرواؤں گا جو بندہ کومنٹ میں اللہ لکھے گا۔ ٹھیک ہے، دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام باتوں پر ہمیں صحیح معنی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور دین کے اوپر گامزن فرمائے۔ ہماری پریشانیاں، مصیبتیں، دکھ، تکلیفیں، غم، یہ تمام تر پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔